नवाए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया। कायद अज़म के मुसलमानों के लिए खिदमात का जो दूसरा दौर कहलाता है, उस दौर को हम अगर 20वीं सदी की जो तीसरी या दिहाई है वहाँ से हम आगाज़ कर सकते हैं, फिर इसको करारदाद पाकिस्तान तक का सफ़र जो है वो देखने की कोशिश करते हैं। अब यहाँ पर ये वो जो दौर था, ये मुसलमानों के हकूक़ को तोहफ़्फ़त देने के लिहाज से शौरी तौर पर, फ़िक्री तौर पर, अमली तौर पर जो है वो इंतहाई मुश्किल दौर था। क्योंकि इस दौर के अंदर मुसलमानों को जो है वो जो उन्हें सियासी तौर पर तरक्की हासिल हो रही थी, जो तालीमी उनका एक अलीगढ़ तहरीक के नतीजे के अंदर जो कामयाबी हासिल होती है और जो बतौर कौम उनके अंदर वसअत पैदा होती है, उससे हिंदुस्तान के तमाम क़ुव्वतें यानी कि अंग्रेज़ और हिंदू दोनों जो है वो मुसलमानों से खौफज़दा थी और उनको ये एहसास होता चला जा रहा था कि मुसलमान अब ताकत के लिहाज से वो इतने अहम हो गया कि उनके हकूक़ को तोहफ़्फ़त दिए बगैर जो है वो आगे बढ़ना मुश्किल। और ये अमल इसलिए करार दिया गया कि हमने जो है 20वीं सदी के दूसरी दिहाई के आखिर में जाकर 1919 में एक तहरीक खिलाफत का आगाज़ किया था। उस तहरीक खिलाफत के नतीजे के अंदर मुसलमानों को जो सियासी शऊर हासिल हुआ, जो सियासी तरबियत हासिल हुई, जो उन्होंने अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ आवाज़ जिस तरह बुलंद की और जिस तरह वो मुनज़्ज़म हो गए, उसके बाद ये यकीन था कि अब मुसलमानों को उस तरह ना अंग्रेज़ों का खौफ दिलाया जा सकता है, ना उनके हकूक़ को दबाने के लिए कोई ताकत या कोई अमल जो है वो इख्तियार किया जा सकता है। अब वहाँ पर जाकर वो सोच और फ़िक्र के तहत मुसलमानों को जो है वो अपने ग़ुलामी के जो तसव्वुर है उसके साथ इस्तवार करना चाहते हैं। इसलिए हम कहते हैं कि यहाँ पर जाकर जितने भी सरगर्मियाँ होती हुई नज़र आती हैं वो मुसलमानों के जहाँ पर हकूक़ का तोहफ़्फ़ुज़ देने की अहमियत का एहसास अंग्रेज़ों को होता हुआ नज़र आता है, वहाँ दूसरी तरफ हिंदू जो है वो अपनी सोच और फ़िक्र के तहत मुसलमानों की जो बढ़ती हुई ताकत है उसके रास्ते में दीवार खड़ी करते हुए नज़र आते हैं। हम इसको अगर हम देखें तो सबसे पहले हमें साइमन कमीशन नज़र आता है, फिर हमें दहली मुस्लिम तजावीज़ नज़र आती हैं, फिर इसके अंदर जाकर हम कायद आज़म के 14 नुकात नज़र आते हैं, फिर इसके साथ साथ हमें वो गोल मेज़ कॉन्फ्रेंसों का आगाज़ होता हुआ नज़र आता है जो तीसरी दिहाई के अंदर जाकर फिर चौथी दिहाई के अंदर जाकर जो है वो शामिल हो जाता है। तो ऐसा कहते हैं यहाँ पर जाकर 1900 जो हम अगर जाकर देखें वहाँ पर जाकर तो एक अमल जो हमें इख्तियार होता हुआ नज़र आता है कि बरसगीर पाक व हिंद के मुसलमानों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जब साइमन कमीशन आता है तो ये मुसलमानों और हिंदू दोनों से मिलकर कोई एक ऐसा मंसूबा बनाने के लिए आता है कि जो दोनों के लिए काबिल हो। अब ये मुसलमानों की वो एक्सेप्टेंस है ताकत की कि जिसकी वजह से अब मुआहिदे के लिए ज़रूरी समझा गया कि मुसलमानों से भी राय ली जाए, उनको मुत्तफ़िक अलग बनाया जाए हिंदुओं के साथ। लेकिन यहाँ पर असूल चूँकि गालिब था कि साइमन कमीशन के अंदर किसी हिंदुस्तानी को शामिल नहीं किया गया था और वजह ये बयान की कि ये ब्लैक पीपल जो है वो उनके साथ बैठने की सलाहियत नहीं रखते या उनको ये मेयार जो है उनका नहीं दिया जा सकता। तो इसकी बुनियाद पर साइमन कमीशन का कायद अज़म मोहम्मद अली ने बाइकआउट कर दिया और ये असूल वाज़िया कर दिया कि कोई ततहीर का अमल या कोई एक मुसलमानों के या हिंदुस्तानी के तौर पर कोई एक ऐसा अमल जो उनके बैसियत के एक कौम के जो है वो मिलिएशन का सबब पैदा करता है, वो कायद अज़म के लिए किसी भी तरह काबिल। हालांकि यहाँ पर मुस्लिम लीग जो है वो दो हिस्सों में तकसीम भी हो गई जिसको शफी लीग का नाम दिया, लेकिन कायद अज़म का जो असूली नुक्ता नज़र था कि एक मुसलमानों की नहीं बल्कि हिंदुस्तान की पूरी एक कौम की जिसमें मुसलमान उसका हिस्सा है, इसलिए उनकी जो उनके जो इज़्ज़त और वक़ार को जो मजरूह किया गया है उनके बयानिए से, हम उसकी वजह से उसका बाइकाट करते हैं। फिर यहाँ पर जाकर हमें मुसलमानों के अंदर जो वो एक इनकलाबी तसव्वुर पैदा होता नज़र आता है कि जिसमें दहली मुस्लिम तजावीज़ और सबसे यहाँ पर जो बड़ा अमल हमें नज़र आता है वो नेहरू रिपोर्ट का आना है। नेहरू रिपोर्ट जो है वो अंग्रेज़ों के साइमन कमीशन की नाकामी के नतीजे के अंदर जो काविश नज़र आती है उसके अंदर बुनियादी तसव्वुर यही दिया जाता है कि एक ऐसा मंसूबा बनाया जाए कि जो हिंदुस्तान के दोनों तबके यानी हिंदू मुसलमान मिलकर पेश कर दें और हम उसको नाफिज कर दें। लेकिन जब नेहरू रिपोर्ट हिंदुओं ने बनाई तो उसमें मुसलमानों की सोच और फ़िक्र को यकसर नज़रअंदाज कर दिया गया और ये दरअसल वो खौफ था जो मुसलमानों की बढ़ती हुई ताकत को देखकर हिंदू महसूस कर रहे थे। इसे वफाकी निज़ाम नहीं देंगे, जुदागाना तरीका इंतखाब नहीं देंगे, ये वो बुनियादी नुकात थे जिसको मिसाक लखनऊ में तस्लीम कर चुके थे। तो कायद अज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने उसका मुकाबला जो है फिर सोच और फ़िक्र के उस पैमाने पर किया कि जहाँ पर मुसलमानों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ को जो है वो एक तारीख़ रकम कर देने वाला अमल बन गया जिसको हम कायद अज़म के 14 नुकात कहते हैं। अब यहाँ पर जाकर हम सोच और फ़िक्र की जो कायद अज़म की जो वाबस्तगी है उसको फिर हम जाकर देखते हैं गोलमेज़ कॉन्फ्रेंसेस के अंदर जाकर के जहाँ पर
سیکنڈ گولڈ میز کانفرنس کے اندر، تھرڈ گولڈ میز کانفرنس کے اندر جا کر وہ ہم فرسٹ سے لے کر تو وہاں فرسٹ گولڈ میز کانفرنس، سیکنڈ اور تھرڈ کے اندر جا کر وہاں پر جو بنیادی جو اصول اخذ کیے جاتے ہیں وہ اس اصول پر قائم ہوتے ہیں کہ مسلمانوں کو جداگانہ سے کا انتخاب کا حق حاصل ہونا چاہیے، نمبر 2 پہ وفاقی نظام حکومت ہونا چاہیے۔ اب یہ بھی بنیادی جو نکات تھے جب سیکنڈ گولڈ میز کانفرنس کے اندر اس کو ڈسکس کیا، کیونکہ پہلی گولڈ میز کانفرنس کے اندر کوئی زیادہ جو ہے وہ ہمارے پاس جو ہے وہ بحث و تمیز کا نتیجہ نہیں نکلا۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہندوؤں نے بائیکاٹ کیا ہوا تھا۔ جب سیکنڈ گولڈ کانفرنس کمیٹیاں بنتی ہیں تو قائد اعظم اگر اپنے نقطۂ نظر کے ساتھ جو ہے وہ منسلک رہتے ہیں اور کسی بھی ایسے معاہدے کے لیے تیار نہیں ہوتے جہاں مسلمانوں کو ان دونوں حقوق سے محروم ہوتا، پھر اگرچہ تیسری گولڈ میز بھی کانفرنس ہوتی ہے لیکن وہ بھی بے نتیجہ ہوتی ہے، لیکن اس کا عملی نتیجہ کمیونل ایوارڈ آتا ہے۔ اس طرح یہ مسلمانوں کی قائد اعظم کی فراست تھی کہ وہ اپنے نقطۂ نظر کے ساتھ اس طرح منسلک ہو گئے کہ ہندوؤں کی جو سازش تھی کہ مسلمانوں کو جو ہے وہ ایک معاہدے کے نام پر جو ہے اس عمل کی نفی کروائی جا سکے کہ جو میثاق لکھنؤ کی بنیاد بن چکا تھا، وہ قائد اعظم نے ناکام بنائی، اور اس کے نتیجے میں انگریزوں کو یہ احساس دلایا کہ مسلمانوں کے جو مطالبات ہیں ان کو تسلیم کیے بغیر جو ہے وہ نہ صرف مسلمان اس پہ اگری نہیں ہوں گے، بلکہ اس کے نتیجے میں ہندوستان کے اندر جو ہے وہ کوئی ایک پرامن ریاست کا تصور قائم نہیں ہوگا۔ تو یہاں پر جا کر پھر ہم نے وہ تصور دیکھا جس کو کمیونل ایوارڈ کہتے ہیں۔ پھر یہ کمیونل ایوارڈ کے اندر جو ہندوستان کے اندر تمام اقلیتوں کو جو بنیادی طور پر سیپریٹ الیکٹڈ کا حق دینا جائے، جس میں اندر ہندوؤں کے جو ہے وہ طبقہ بھی شامل تھا جن کو شودرز کہا جاتا ہے۔ تو میرا میں وہاں پر جا کر ایک ایسی کامیابی حاصل ہوگی کہ جہاں پر جو ایک مسلمانوں تک وہ محدود جو تصور تھا سیپریٹ الیکٹڈ کا، وہ دوسری قوموں تک بھی جو ہے وہ دوسری اقلیتوں تک بھی جو ہے وہ اگرچہ وہ قائم تو اصول نہ رہ سکا کیونکہ گاندھی نے اس کے من بھرت کر کے اور پھر ایک معاہدہ کر کے اس سے ان کو انحراف کر لیا اقلیتوں کے لحاظ سے، لیکن اصول جو ہے وہ طے ہو گیا کہ اب اقلیتوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے انگریزوں کے پاس جو راستہ ہے وہ سیپریٹ الیکٹوریٹ کا۔ پھر ہم آگے چلتے چلے جاتے ہیں، یہ اسی سوچ اور فکر کی کامیابی کا نتیجہ ہے کہ جب گورنمنٹ آف انڈیا 1935 آتا ہے تو اس کے اندر بھی وہ تمام اصول جو ہے وہ اختیار کر لیے جاتے ہیں سیپریٹ الیکٹوریٹ کا، پھر اس سے مسلمانوں کی نمائندگی صاحب وفاقی نظام حکومت کا۔ تو وہ اصول جو مسلمانوں کے حقوق کے تحفظ اب وہ اتنی طاقت کے ساتھ پیش قائد اعظم کر چکے تھے کہ اس کو گورنمنٹ آف انڈیا 1935 کے تحت بھی اختیار کرنا پڑا، اور پھر عملی طور پر جب 36 اور 37 کے جو انتخابات ہوتے ہیں گورنمنٹ انڈیا 1935، اگرچہ مسلم لیگ اس میں بطور سیاسی جماعت تو کامیاب نہ ہو سکے، لیکن اس کے نتیجے کے اندر جو کانگریسی وزارتیں بنی، اس کانگریسی وزارتوں کے جو ظلم اور بربریت تھی اور جو ان کے سرگرمیاں تھیں جس کے اندر تعلیمی استحصال، معاشی، اس کے خلاف قائد اعظم محمد علی جناح نے جو آواز اٹھائی، اس آواز نے مسلمانوں کو وہ طاقت دے دی کہ جو ان کے لیے آزادی کی تحریک کا سبب بنی، اور وہ پیغام یہ تھا کہ مسلمانوں جب یہ کانگریسی وزارتیں ختم ہوئی تو انہوں نے کہا کہ ڈے آف ڈیلیورنس منائیں، یوم نجات منائیں۔ اس طرح مسلمانوں کو جو ہے وہ اس ظلم اور بربریت کے خلاف جو ہے وہ ایک دن کے طور پر منانے کا وہ تصور تھا کہ جو ان کے اندر ایک یکجہتی کا تصور پیدا کرے گا، ان کے اندر آزادی کی جنگ کا لڑنے کا جذبہ پیدا ہوا۔ تو اس طرح کہتے ہیں کہ قائد اعظم محمد علی جناح جو ہے وہ مسلمانوں کو جب انگریز جو ہے مسلمانوں کے حقوق کے تحفظ کے ساتھ سوچ اور فکر کے ساتھ منسلک ہونے کا عمل اختیار کرتے چلے گئے، وہاں دوسرے ہندوؤں نے اس عمل کو روکنے کی جو سازشیں کی، ان دونوں کو اگر کامیابی کے ساتھ کسی نے مسلمانوں کی رہنمائی کا فریضہ سمجھا تو وہ قائد اعظم محمد علی جناح تھے کہ ہندوؤں کی سازشوں کا ناکام بنایا، اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ انگریزوں کی سوچ اور فکر کو اس لحاظ سے مضبوط کیا کہ وہ مسلمانوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے اپنی کاوشوں کا جو ہے اور جو انہوں نے آغاز کیا ہے اسے مزید طاقتور اور توانا بناتے چلے جائیں۔ اس طرح کہتا ہے کہ جو ہمارا جو فیز ہے جو 1920 کے بعد شروع ہوتا ہے اور 1940 تک کا جاتا ہے، اس فیز کو اگر ہم مسلمانوں کی فکری رہنمائی کا دور کہہ سکیں تو غلط نہ ہوگا، اور اس فکری رہنمائی کا اگر کریڈٹ کسی کو جاتا ہے، اور یقینی بات ہے بہت بھی جاتا اور بھی لوگوں کو جاتا ہے جس میں علامہ اقبال بھی شامل ہے اور بھی، لیکن یہاں پر جو عملی طور پر جو سب سے زیادہ اہم کردار ہے وہ قائد اعظم محمد علی جناح کا ہے کہ خود علامہ محمد اقبال نے بھی قائد اعظم کو خطوط لکھ کر جو ہے وہ انہی کامیابیوں کے نتیجے کے اندر انہیں آئندہ کی رہنمائی کے لیے ہندوستان کے لیے پیغام بھیجا۔ تو اس طرح کہتے ہیں کہ علامہ اقبال کے نزدیک بھی اس عہد کا جو سب سے بڑا رہبر اور رہنما تھا وہ قائد اعظم محمد علی جناح تھے۔ تھینک یو۔